हिना सलीम का इनकार और बदले में चाकू के 28 वार। सफाकियत की एक और अंदोनाक कहानी। हिना सलीम गैरत के नाम पर कत्ल और कातिल सगा बाप। इस कत्ल की खबर मंजर आम पर आने के बाद एक ही सवाल था कि क्या कोई अपनी ही औलाद को इस तरह कत्ल कर सकता है। घर के बाग में गड्ढे में दफन की गई हिना को दोबारा ब्रेशिया शहर के इस कब्रिस्तान में दफन किया गया। ये वाकया अगस्त 2006 का है और इटली में गैरत के नाम पर रिपोर्ट होने वाला पाकिस्तानी बरादरी का पहला केस है। इतालवी रिसर्चर डॉक्टर पियरा कावेनागी ने हिना के कत्ल के बाद ऑनर किलिंग पर पीएचडी करने का फैसला किया था और तहकीक के लिए वो कुछ बरस पाकिस्तान में भी रही थीं। हिना के खानदान के मुताबिक हिना अपने रवैये के सबब घर वालों के लिए बदनामी का बायस बन रही थी, इसलिए वो मुजरिम थी। हिना के वालिद मोहम्मद सलीम को इस केस में 30 साल सजा हुई। जेल में उन्हें इतालवी सहाफियों मार्को वेंतूरा और जो मेरिया मोंटी ने इंटरव्यू किया, जिसमें मोहम्मद सलीम ने कहा कि वो बेटी को मारना नहीं बल्कि घर लाना चाहते थे। लोग हमेशा मुझे फोन पर बताते थे कि आपकी बेटी आज पार्क में थी, उसे ड्रग्स लेते हुए देखा, वो बियर पी रही थी, हशीश का नशा कर रही थी। हमेशा मुझे ऐसी ही कॉल्स आती थी। मैं अक्सर अपना फोन बंद कर लेता था। हिना के वालिद 1989 में इटली आए और उनका खानदान 1996 में। उन्होंने ब्रेशिया शहर को अपना मस्कन बनाया। 21 साला हिना भी इसी शहर में अपने इतालवी दोस्त के साथ रहती थी। हिना पाकिस्तान में कजन से शादी से इनकार कर चुकी थी। घर वाले उनसे नाराज थे और रवाबित किसी हद तक मुनक़ता थे। 11 अगस्त 2006 वालिद से फोन पर बातचीत के बाद हिना बाप को मिलने ब्रेशिया के इलाके सरेसो चली गई। ये हिना की जिंदगी का आखिरी दिन साबित हुआ और जिस बाप से वो मिलने गई थी उसी ने चाकू से जिस्म को लहूलुहान कर दिया। हिना का दम निकलने के बाद उसे घर के सहन में दफना दिया गया। पड़ोस में रहने वाली एक खातून ने मोहम्मद सलीम और कुछ और लोगों को घर के बाग में गड्ढा खोदते हुए देखा था। घर की तलाशी के दौरान एक कमरे में हिना का खून तो दूसरी तरफ गड्ढे से खून आलूद कपड़ों में लिपटी हिना की लाश मिलती है। The custom of honor killing as a clash of civilization. गैरत के नाम पर कत्ल की रस्म ने तहजीबी तसादुम पैदा किया और मगरबी समाज ने कहा कि तारकीन वतन को हमारी इक़दार को अपनाना होगा, जबकि दूसरी तरफ न सिर्फ पाकिस्तानी बल्कि दीगर तारकीन वतन ने भी सोचना शुरू किया कि हमें अपनी इक़दार क्यों तर्क करनी चाहिए। Should I decide to sell out my values? कत्ल के 2 दिन बाद मोहम्मद सलीम पुलिस हिरासत में थे और बाद अज़ां अदालत ने उन्हें 30 साल की सजा सुनाई थी और वो अब भी जेल में हैं। सलीम ने गिरफ्तारी देते वक्त कहा था कि ये कत्ल सिर्फ मैंने किया है। ताहम उनके अलावा हिना के 2 बहनोइयों और खालू तारिक को भी इस वाक़े में मुलव्विस होने के इल्जाम में गिरफ्तार किया गया था। हिना की दोनों बहनों ने इस वाक़े के बाद अपने शोहरों से तलाक ले ली थी। इस केस में 15 साल सजा काटने वाले मोहम्मद जाहिद आजकल पाकिस्तानी शहर गुजरात में रहायश पजीर हैं। उनका कहना है कि बाप बेटी के दरमियान खानदान की नाम निहाद गैरत की इस लड़ाई में उन्हें नाहक सजा दी गई। जब ये पुलिस तलाश कर रही थी इन्हें, तो मुझे अपने भाई से पता चला था कि हमारे ही घर में मोहम्मद सलीम ने अपनी बेटी हिना सलीम को कत्ल कर दिया है। मुझे सज़ा होने की सिर्फ वजह यही थी कि मैं सिर्फ उनका रिश्तेदार था, उस घर में रहता था। ज़िंदगी के जो अहम साल हैं 14 साल और 8 माह वो जेल के अंदर ज़ाया हुए हैं। और 1981 तक इटली के कुछ इलाकों में ख़वातीन को ख़ानदान की इज़्ज़त के नाम पर कत्ल करने के ख़िलाफ़ क़वानीन ज़्यादा सख्त नहीं थे। ताहम हिना सलीम के कत्ल के बाद सियासी, समाजी और तारकीन वतन के हवाले से क़वानीन को सख्त करने का जवाज़ पैदा हुआ।
اس وقت کے اطالوی وزیر داخلہ جولیانو اماتو چاہتے تھے کہ وہ کچھ ترامیم کے ذریعے تارکین وطن کو سہولیات دیں، جس میں خاص طور پر شہریت دینے کا وقت 10 سال سے کم کر کے 5 سال کرنا زیر غور تھا۔ تاہم ہنا سلیم کے قتل کے بعد انہوں نے اپنی یہ تجاویز واپس لے لی تھی، بلکہ سماجی انضمام کا ایک نیا معاہدہ متعارف کروایا گیا تھا، جس میں تارکین وطن کو دستخط کرنا پڑتے تھے کہ وہ خواتین کے حقوق، تحفظ اور احترام کو یقینی بنائیں گے۔ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہنا سلیم کے قتل نے اطالوی قانون مہاجرت کو بڑی حد تک متاثر کیا تھا۔ ہنا سلیم کے بارے میں کتاب کوئستا e la mia vita لکھنے والے اطالوی مصنف مارکو وینتورا سمجھتے ہیں کہ تارکین وطن کی دوسری نسل کو دوہرے تضاد اور مسائل کا سامنا ہے۔ والدین اور بچوں کے درمیان ثقافتی اعتبار سے ایک دوسرے سے مختلف ہونے کی وجہ سے کئی مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ ہمارے پیرنٹس کا جو ماحول ہے جن میں وہ پلے بڑھے ہیں وہ بہت اسٹرکٹ تھا اس پیریڈ میں۔ دین they migrated from Pakistan and come to Italy and they project their life۔ اس میں کیا ہوا کہ ہماری جو جنریشن پیدا ہوئی ہیں یہاں پہ اٹلی میں، وہ جو ہے نا کلیش ہو گئی۔ کیونکہ یہاں کا کلچر، یہاں کے ٹریڈیشن، پاکستانی کلچر، پاکستانی ٹریڈیشن۔ ہمارے ساتھ کیا مسئلہ ہے کہ ہم لوگ 50% کبھی کبھی دیسی سوچتے ہیں، دین 50% ہم کبھی کبھی ویسٹرن سوچتے ہیں، اور سم ٹائم ہم لوگ جو ہے نا سمجھ میں نہیں آتا کہ ہم کریں کیا آخر۔ ہنا بریشیا شہر کے جس قبرستان میں دفن ہے، اس کے بالکل قریب اپنی معاشی ضروریات پوری کرنے کے لیے ایک پیزا پارلر پر کام کرتی تھی، جس کا گھر والوں کو علم نہیں تھا۔ اختلافات کئی برس پہلے شروع ہوئے، مگر ان کا گھر والوں سے رابطہ صرف فون پر بات چیت اور کبھی کبھار ملاقات تک محدود تھا۔ پھر اچانک ایسا کیا ہوا کہ ہنا کو قتل کر دیا گیا؟ اگر ہنا سلیم کے والد کو ہنا کو گھر سے باہر رہنے کی وجہ سے قتل کرنا ہوتا تو ایسے کئی مواقع موجود تھے، وہ بہت پہلے ایسا کر لیتے۔ محمد سلیم کے جاننے والے بہت سارے لوگوں نے انہیں پیغامات بھیج کر اس بات پر اکسایا کہ انہیں کچھ کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ان کی غیرت کا معاملہ ہے۔ میری زندگی برباد ہو گئی ہے اور میرے خاندان کی بھی۔ مجھے اپنے سب بچوں سے پیار ہے، ہنا سے بھی جو اب اس دنیا میں نہیں رہی۔ ہنا مجھے آج بھی بہت عزیز ہے کیونکہ وہ میری بیٹی تھی۔ ہنا کے قتل کی خبر کو اطالوی میڈیا میں بھرپور کوریج دی گئی۔ اس قتل کو پاکستانیوں کی مغربی تہذیب سے نفرت سے منسوب کیا گیا اور پاکستانی تارکین وطن کے لیے مشکلات اور اسلاموفوبیا میں بھی اضافہ ہوا۔ یہاں تک کہ ہنا کی تدفین کے وقت سخت گیر نظریات کی حامل خاتون سیاستدان دانیلا سنتکے نے پاکستانی برادری پر کڑی تنقید کی تھی۔ ہنا کی والدہ نے 2016 میں اپنے شوہر کو معاف کر دیا تھا، تاہم اس معافی سے ان کی سزا میں کوئی کمی نہیں ہوئی۔ ہنا اپنے خاندان سے رابطے میں تھی اور اس طرح امید کا ایک در ہمیشہ کھلا رہتا تھا کہ شاید کبھی ان کے تعلقات بہتر ہو جائیں۔ اگر یہ سماجی دباؤ نہ ہو تو ہنا جیسی کئی لڑکیاں شاید غیرت کے نام پر قتل ہونے سے بچ جائیں۔ حافظ احمد، DW اردو۔